अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ रिटायर्ड कर्नल महबूब हुसैन साहब मौजूद हैं, जो कि गन्ने के एक मशहूर और बहुत पुराने सिंध के काश्तकार हैं, मगर वक्त के साथ साथ उन्होंने गन्ने की काश्तकारी कम कर दी है। हैरत की बात यह है कि मुल्क में चीनी कम है। एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर होने की वजह से खूब पेट्रियाटिक भी हैं, लेकिन फिर भी शुगर ग्रोथ में ना सिर्फ ये मजीद बढ़ावा नहीं लेकर आ रहे, मगर खुद ब खुद उससे पीछे हटते जा रहे हैं। तो हम इस शिकायत और सवाल के साथ कर्नल महबूब साहब को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कर्नल जी साहब, आप वालेकुम। क्या हाल है आपके? मैं ठीक हूँ। आई एम गुड, हाउ आर यू? आई एम फाइन, बट आई एम सरप्राइज्ड कि आप आजकल ना सिर्फ खुद गन्ना कम उगा रहे हैं, मगर लोगों को अपने सिंध के घारों के देहात के खित्ते में प्रमोट भी नहीं करे गन्ने को उगाना। क्या वजह है इसकी? थैंक यू। वजूहात हैं, वजह नहीं है, वजूहात है। और अनफॉर्चुनेटली उसमें ना तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट, ना सेंट्रल गवर्नमेंट और ना कोई और एजेंसी एक काश्तकार को कहीं असिस्ट कर सकती है या उसकी प्रॉब्लम सुनने के लिए तैयार है या सिंसियरली उसको रिलीफ देने के लिए कोई स्टेप्स ले रही है। गन्ना पूरे एक साल की फसल है। जैसे दूसरी फसलें होती हैं उसमें अगर आप चावल लगाते हैं तो चावल की मिलों के मालिक आपको असिस्ट करते हैं, बीज देते हैं, खाद देते हैं, फिर वो अपनी उसमें से काट लेते हैं फसल में से जब फसल तैयार हो जाती है। इसमें पूरा साल जो है वो जमींदार अपनी पॉकेट से जमीन तैयार करता है, बीज जो है वो उसमें डालता है, खाद लगाता है, फसल को तैयार करता है, गोडी करता है, और उसके बाद शुगर मिल जो है वो 3-3 साल तक उसके ड्यूज नहीं देती। आज भी मिलों में जमींदारों के 3-3 साल के ड्यूज जो है वो ब्लॉक हुए हुए हैं, और शुगर मिल ने क्रशिंग के बाद मिल बंद करती हैं और उसको अगले साल तक कोई पता भी नहीं चलता। अब आप मुझे बताएं, जिस जमींदार के काश्तकार की आस होती है कि एक साल की फसल के बाद उसके मसाइल हल होंगे, घरेलू मसाइल हल होंगे, हाथ में पैसा आएगा या वो कर्जे उतारेगा, वो उसको जब 3-3 साल तक उसके अपनी फसल जब वो बेच के शुगर मिल को देता है, कहीं आप भी शुगर खरीदती होंगी, कहीं पे उधार तो नहीं मिलती ना, कैश दे के आप शुगर खरीदते हैं। लेकिन ओरिजिन जो शुरू होती है काश्तकार जिसने इसके ऊपर मेहनत की, खर्चा किया, वो 3-3 साल 5-5 साल तक अपनी एक हलाल की कमाई के लिए भिखारियों की तरह तरसता रहता है, मिलों के चक्कर लगाता है, और उसको अगले साल भी ये कहा जाता है अच्छा आप दोबारा गन्ना दें तो इस गन्ने की कीमत के साथ आपके पिछले साल के भी देंगे, और ऐसा नहीं होता। लोगों के 5-5 साल से जो है पेमेंट रुकी हुई है, और गवर्नमेंट भी वादे बहुत करती है, हम किसानों के पैसे दिलवाएंगे, हम यकीन करेंगे कि जिम्मेदार के पैसे जो है वो अपना अदा हों। तो गवर्नमेंट भी शायद इतनी इस माफिया के आगे हेल्पलेस है कि आए देखे यहाँ पे सिंध में हमारे ठट्ठा में लोगों के 5-5 साल से पेमेंट अदा नहीं हुई, और कहीं मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में या प्रिंट मीडिया में उसका जिक्र नहीं है। पिछले दिनों एक मिल के ऊपर पेमेंट की वजह से लोगों ने धरना दिया, 2 दिन मिल बंद रही, लेकिन कहीं किसी चैनल पे या मीडिया में उसका जिक्र तक नहीं आया। तो उसके बाद यकीनन जो है इसकी कास्ट ग्रेजुअली कम हो रही है, और मजीद ऐसे लगता है अभी सिंध की, हमारे यहाँ की शुगर मिलें गन्ना खरीदने के लिए पंजाब से गन्ना खरीद के लाके क्रशिंग कर रही हैं। यहाँ पे उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक गन्ना मिल ही नहीं रहा उनको, और बददिल हो गया, जमींदार बददिल हो गया, वो फिर दूसरी ऑप्शन पे चला गया, दूसरी फसलें काश्त करने लग गया। वरना ये बेल्ट जो है, ये रिकवरी में कोस्टल बेल्ट जो है, यहाँ पे गन्ने की रिकवरी बेहतर है दूसरे इलाकों से, तो यहाँ पे क्या आपने बेहतर किसी है। इदारे से बात की, किसी को अप्रोच किया इस मसले के साथ, मसले में? किसको अप्रोच करूं? मैंने वजीर आजम पोर्टल पे क्या कहते हैं लिख के डाला था, जिसका आज तक कोई जवाब नहीं आया। जिन लोगों किसको ने कहूं? इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि ये बात कहीं ना कहीं तक जरूर पहुंचे।
اچھا، یہ جو دھرنا دیا تھا جن لوگوں نے شوگر مل کے باہر، جس کی کوئی میڈیا کوریج بھی نہیں آئی، یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہ تھے جن کے پیسے جو ہیں وہ ایریئرز ڈیو ہیں، مل نہیں دے رہی، بلکہ مل نے یہ کیا کہ اس سال کانٹریکٹ پہ دے دی کسی دوسری پارٹی کو، مل کانٹریکٹ پہ دے دی، اور وہ کانٹریکٹر کہتا ہے جی میں کیوں آپ کے پیسے دوں، مجھے گنا بیچے آپ نے، جن سے بیچے آپ ان سے لیں، اور مل کو جب کانٹیکٹ کریں وہ کہتے ہیں جی جا کے کانٹریکٹر سے لیں۔ تو انہوں نے جن کی پیمنٹ رکی ہوئی تھی، مل تو پھر چل رہی ہے، ان کو یہ دلاسا دیا گیا اچھا جی اس گنے کی پیمنٹ کے ساتھ آپ کو دیں گے، جبکہ ابھی تک کوئی کسی کو کچھ نہیں دیا گیا، اور سننے میں آتا ہے کہ 70-80 کروڑ ڈیوز ہیں جو اس مل کے اوپر۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ لوگ جن کے پیسے ابھی تک نہیں دیے گئے، یہ پھر سروائیو کیسے کرتے ہیں؟ تو بہت غریب کسان ہیں جن کی ساری مزدوری پورے سال کی محنت کی کراپس کے اندر ہوتی ہے، جب ان کو فصل بیچنے کا پیسہ نہیں مل رہا تو یہ لوگ زندہ کیسے رہتے ہیں، کھاتے پیتے کہاں سے، خرچے کیسے اٹھاتے ہیں؟ یہ تو آپ کو ان تک پہنچنا چاہیے، میں بھی انہی میں سے ایک ہوں، لیکن یہ ہے کہ میری یہ دوسری فصلوں کی کمائی کھا رہا ہے گنا، میں نے گندم بھی لگائی ہوئی ہے، اگر مجھے یقین ہو کہ مجھے اپنی محنت کی کمائی پوری مل جائے گی تو میں ساری زمین پہ گنا لگاؤں، ٹھیک ہے؟ ابھی ہم چاول بھی لگاتے ہیں، ابھی ہم گندم بھی لگاتے ہیں، سبزیاں بھی لگاتے ہیں، تو یہ گنا جو ہے یہ ہماری دوسری فصلوں کی، چھوٹا کاشتکار تو گنا لگانے سے بالکل بند ہو گیا ہے، وہ افورڈ کر ہی نہیں سکتا، وہ افورڈ کر ہی نہیں سکتا۔ اس فیلڈ میں بہت بڑی اخلاقی ذمہ داری ہے مل اونرز کی، نئے بیج، نئی ٹیکنالوجی، نئی ورائٹیز وہ کاشتکاروں کو دیں۔ ایک عام کاشتکار جو ہے تھوڑی زمین والا، نہ وہ ٹریکٹر خرید سکتا ہے، نہ وہ اس کی کھاد کی یا دوسری ضروریات جو ہے وہ پوری کر سکتا ہے، اس کو اسسٹ کریں، اس کو کھاد دیں، اس کی زمین کا سروے کریں، اس کو بتائیں کہ اس کی زمین پہ کون سی کھاد کس وقت چاہیے، وہ کھاد اس کو دیں، اس کے بعد اس کے پیسے اس کے گنے کی جو قیمت ہے اس میں سے قسطوں میں کاٹ لیں، جو امپلیمنٹس ہیں جس کو گوڈی کرنے کے یا دوسرے ہل ٹریکٹر، یہ ان کو قسطوں پہ دیں، کارپوریٹ ایگریکلچر کی پروموٹ کریں، کہ اگر ایک زمین دار اس کی 10 ایکڑ زمین ہے تو ٹریکٹر افورڈ نہیں کر سکتا، نہ خرید سکتا ہے، وہاں پہ ایک کوآپریٹو سوسائٹی بنا کے وہاں پہ ٹریکٹر دیں جو 5-6 یا 8-10 ذمہ داروں کی زمین کو پلو کرے، تیار کرے، اور اسی ریشو سے ان سے اس کی کیا کہتے ہیں کاسٹ یا قیمت یا کرایہ لیا جائے۔ اس طرح کی انوالومنٹ ہونا چاہیے ان کو، یہ جو شوگر کین مل اونرز ہیں ان کو انوالو ہونا چاہیے، پروموٹ کرنا چاہیے، آخر گنا تو انہی کی ملوں کا را مٹیریل ہے نا، انہی کو ملے گا، تو یہ کسان جو ہے یہی مر گیا تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کموڈیٹی پھر ہم ساری کی ساری ایکسپورٹ کریں گے۔ شارٹیج اگر کیا کہتے ہیں، گنا ہماری اپنی زمینیں اتنی فرٹائل ہیں، گنا ہم اگر صحیح طریقے سے ایک کاشتکار کا ساتھ دیں، اس کا بوجھ بانٹیں، اس کی پیمنٹ اس کی ٹائم پہ ہو جائے، میرا نہیں خیال اس ملک میں شوگر کی کوئی کمی ہوگی یا ہونی بہت چاہیے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ہم کوشش کریں گے کہ یہ میسج جتنی آگے تک پہنچ سکتا ہے، خاص طور پہ یہ والا انٹرویو ہم بہت کوشش کریں گے کہ پہنچے ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں جا کے کسی ریلیونٹ اتھارٹی یا کسی پرسن آف کانشینس کے پاس تک یہ پہنچ جائے، تاکہ شاید وہ آپ کو اپروچ کریں اور آپ لوگ ایک نیٹ ورک فارم کر سکیں جدھر آپ لوگ اسٹریٹجکلی گنے کی جو یہ ختم ہو رہی ہے کاشتکاری، اس کو پھر سے ریوائیو کر سکیں۔